अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप भी बेतहाशा दौलत संभाल सकते हो तो फिर किसी भी नमाज के बाद मुकम्मल सूरतुल कौसर सीने पर दाएं जानिब हाथ रखकर पढ़ लें तो इंशाअल्लाह ज़ाती मकान, गाड़ी, कारोबार और बेतहाशा दौलत गैब से आपको मिल जाएंगे। और एक अल्लाह पाक का सिफाती नाम है या लतीफ़ हो, इसको आपने पढ़ना है। मोहतरम नाजरीन और सामाईन किराम, आज का ये कीमती वजीफ़ा जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ, इस वजीफ़े की इतनी बरकत है कि इंशाअल्लाह गैब से आपके बिगड़े काम संवरते ही जाएंगे। अगर आपका भी दौलत का मसला है, घर में लड़ाई झगड़े का मसला चल रहा है, या घर में तंगदस्ती है, मोहताजी है, या घर में भाई की लड़ाई है, या फिर सास और नंद के साथ लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा हैं, अगर आप सच पर हैं फिर भी कोई बात नहीं मानता, या आप भी समझा कर थक गए हैं लेकिन फिर भी कोई बात नहीं सुनता, या कारोबार तो है लेकिन इसमें बरकत नहीं है, या मुनाफा तो बहुत कम है लेकिन रुपया पैसों का पता ही नहीं चलता कि कहाँ चले गए हैं, या कारोबार चल ही नहीं रहा, बस ये एक वजीफा करने से फिर वो मोजज़ात आपके सामने होंगे कि आप देखते दंग रह जाएंगे। काफ़ी लोग तो ऐसे भी हैं जो मुख्तलिफ वजीफे और अमल कर के थक चुके हैं लेकिन फिर भी इनको कामयाबियां नहीं मिलती, या उनके रास्ते में इस तरह की रुकावटें हैं, इस तरह की बंदिशें हैं, तो इनके लिए भी ये ख़ास अमल है। आप भी आज ही इस वजीफे को कर लें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक ऐसा बड़ा मोजज़ा फरमाएंगे, अल्लाह पाक ऐसा करम फरमाएंगे कि आपकी तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां और तमाम तकलीफ ख़त्म होती चली जाएंगी। आज के दिन ये ख़ास वजीफा कर लें। इस सूरत को पढ़ने वाला आज तक कभी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। इस आयत मुबारक को पढ़ने वाले इंसान को अल्लाह पाक के अलावा किसी से मांगना नहीं पड़ता और इसे गैब से ही मिल जाता है। आज मैं आप सबको जन्नत का खजाना बताने लगा हूँ। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि एक मरतबा हम लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा एक सफ़र में थे कि लोगों ने एक मौके पर पुकार कर तकबीर कहनी शुरू करी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाया, लोगों अपनी जानों के साथ नरमी इख्तियार करो, यानी इतनी बुलंद आवाज़ से तकबीर ना कहो क्योंकि तुम तकबीर के ज़रिए किसी बहरे या गैर मौजूद को नहीं पुकारते या नहीं याद करते, बल्कि इसको पुकारते हो जो सुनने वाला और देखने वाला है, और वो तुम्हारे साथ है, यानी वो तुम्हारे हाल पर मुताल्ला है। तुम जहाँ कहीं भी हो, चाहे तुम उसे बाआवाज़ बुलंद याद करो, चाहे आहिस्ता आवाज़ से उसके लिए कोई बात कहो, और जिसको तुम पुकारते हो वो तुम में से हर शख्स के इसकी सवारी की गर्दन से भी ज़्यादा करीब है। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं, इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे ऊंट पर एक पियादा था और अपने दिल में ये पढ़ रहा था, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल्ला बिन कैस ये हज़रत अबू मूसा का नाम है, क्या मैं तुम्हें जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाना ना बतला दूं? मैंने अर्ज़ किया, हाँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़रूर बताएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ख़जाना ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह है। बुखारी और मुस्लिम ने इसको रिवायत किया है। ये हदीस मुस्तनद है। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज का ये जो ख़ास वजीफ़ा है, आपने इसको कितनी तादाद में पढ़ना है और किस वक्त पढ़ना है। सबसे बड़ी बात कि वजीफ़ा तो आपने कर लिया, अब इस वजीफ़ा को पढ़ने से क्या फ़ायदा आपको मिलेंगे, इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो में हम आपको इसके मुतालिक सब कुछ बताएंगे। अब आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है और किस तरतीब से पढ़ना है, कितनी तादाद में पढ़ना है, आप सब ये तरीका कार अच्छी तरह से जान लीजिए, क्योंकि जब तक आपको वजीफे के तरीके कार का नहीं पता होगा फिर कोई भी वजीफा या अमल बिल्कुल भी असर नहीं करते। इनके करने में कुछ खास एहतियात होती हैं। सबसे पहले ये कि किस वक्त आपने इस अमल को करना है। देखें, आप फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद, चाश्त या फिर इशराक गर्ज किसी भी नमाज के बाद कर सकते हो। अगर ये भी टाइम नहीं तो आप 2 रकअत नफिल पढ़ने के बाद भी इसे कर सकते हैं, लेकिन वो 2 नफिल सलातुल हाजत के होने चाहिए, क्योंकि इसके करने में कोई पाबंदी नहीं है, बल्कि जब
بھی آپ کو وقت ملتا ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس وقت اس وظیفے کو بآسانی کر لیں گے تو آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. اس میں کوئی پابندی نہیں ہے, کوئی بھی مرد کر سکتا ہے, کوئی بھی عورت کر سکتی ہے. اکثر کچھ مردوں کو مشکلات کا سامنا ہوتا ہے کیونکہ مرد اپنی بیوی بچوں کے لیے, اپنا گھر پالنے کے لیے باہر محنت و مزدوری اور مشقت والا کام کرتے ہیں. کوئی نوکری پیشہ ہے, کوئی کھیتوں میں کام کرنے والا ہے. یہ مشکلات صرف مردوں کو ہی نہیں ہوتی بلکہ اس طرح کچھ عورتیں کو بھی بہت سے مسائل ہوتے ہیں, لیکن وہ پھر بھی اس عمل کو کر سکتی ہیں. اور میرا مشورہ تو میری بہنوں کے لیے یہی ہے کہ وہ لازمی کریں تاکہ آپ کی زندگیوں میں بھی آسانیاں آ جائیں. اللہ کرے کہ آپ کا دامن بھی خوشیوں سے بھر جائے. جو بھی آپ کے مسئلے مسائل ہیں بس آپ نیت صاف رکھیں, آپ کے تمام معاملات حل ہو جائیں گے انشاءاللہ. اس وظیفے کی برکت سے اللہ پاک آپ پر خصوصی رحمت ہوگی, لیکن شرط صرف اس کی یہ ہے کہ آپ یہ وظیفہ صرف کسی بھی نماز کے بعد کیا جا سکتا ہے, اور اگر آپ نماز کے بغیر اسے کریں گے تو یہ وظیفہ بالکل بھی اثر نہیں کرے گا. اب وقت کی قلت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلے آپ لوگوں نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ ایک مرتبہ پڑھنا ہے اور ایک ہی مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے بعد آپ لوگوں نے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے. درود ابراہیمی کون سا؟ نماز والا درود. وہ والا درود ابراہیمی آپ نے 3 بار پڑھ لینا ہے, 3 بار اول اور 3 بار آخر. اس کے بعد آپ لوگوں نے سورۃ الکوثر یہ آپ لوگوں نے 144 مرتبہ پڑھنی ہے. 144 مرتبہ آپ لوگ سورۃ الکوثر پڑھیں گے, اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر, دل کی طرف ہاتھ رکھ کر آپ لوگوں نے پڑھنی ہے. اور پھر آپ لوگوں نے 313 مرتبہ اللہ پاک کا یہ صفاتی نام یا لطیف ہو, اے لطیف, یعنی کہ جو لطافت والا ہے, جو لطف والا یہ عمل ہے, آپ لوگوں نے اس طریقے سے کرنا ہے. 313 مرتبہ اللہ پاک کا یہ نام یا لطیف ہو, یا لطیف ہو, یہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے. اور آپ لوگوں نے 33 مرتبہ 33 ٹائمز آپ لوگوں نے لا حول ولا قوت الا باللہ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں, الا باللہ العلی العظیم یہ پورا بھی پڑھ سکتے ہیں, یہ آپ کی مرضی ہے. میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ لوگوں نے پورا پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ لوگ دوبارہ درود ابراہیمی پڑھ لیں گے اور آپ کا عمل مکمل ہوا. اب آپ لوگوں نے ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک کے حضور دعا مانگنی ہے. اب دعا آپ لوگ کس طریقے سے مانگیں گے؟ اچھے اچھے الفاظوں کے ساتھ اللہ پاک کو اس کے ذاتی صفاتی ناموں سے پکاریں گے. یا حنان و یا منان, یا ذوالجلال والاکرام, یا غنی و یا رزاق, یا اللہ, یا رحمان, یا رحیم. اس طریقے سے آپ لوگ پکاریں گے اور پھر اپنی حاجت مانگنا شروع کریں گے. دعا کوشش کریے گا لمبی مانگیں, چھوٹی دعا نہیں مانگیے گا. بہت سے لوگ یہی ہوتے ہیں کہ دعا مانگنے میں وہ کنجوسی کر جاتے ہیں اور تھک جاتے ہیں غالباً, اس وجہ سے یہ لوگ اس طریقے سے کرتے ہیں. لیکن آپ لوگوں نے تھکنا نہیں ہے, آپ لوگوں نے اجرت اللہ پاک سے زیادہ لینی ہے. تو جتنا آپ اللہ پاک سے مانگیں گے میرا رب آپ کو اتنا ہی عطا فرمائے گا. تو لہٰذا آپ لوگوں نے باہر کہنا ہے یا رب ذوالجلال مجھے حج پہ بلا لے, مجھے عمرے پہ بلا لے, مجھے اپنے والدین کو بھی حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس طریقے سے آپ لوگوں نے اچھے اچھے ناموں سے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے. تو امید کرتا ہوں آج کا یہ وظیفہ آپ کو بے پناہ کا پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریے گا. صدقہ جاریہ کی نیت سے کوئی بھی اس کا عمل کرے گا انشاءاللہ آپ کو اس کا ثواب ملے گا. اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ہماری ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.